अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। जनाब, खबरें इंपॉर्टेंट हैं। आज आपको बताएंगे कि एक और मुलाकात जो होनी थी वो नहीं हो सकी और उसकी वजह से शकूक व शुबहात वहीं पर हैं और जो एक तज्जिया हम दे रहे हैं वो काफ़ी हद तक सही साबित होता नज़र भी आता है। इसके ऊपर बात करेंगे। अली अमीन गंडापुर साहब ने इरशाद भट्टी साहब को जो इंटरव्यू दिया है उसमें उन्होंने कई महाज एक साथ खोले हैं और बड़े क्रिटिकल टाइम पर खोले हैं, तो इसकी क्या ज़रूरत उन्हें पेश आई थी, इसका थोड़ा जायज़ा लेंगे। इसके बाद ये भी बात करेंगे कि एक खबर जो अमेरिका से आई है, डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान के टैरिफ में इजाफा कर दिया है मसनूआत के लिए, जो एक टैक्स समझ लीजिए। ये क्या है और इसका क्या इम्पैक्ट होगा, इस पर बात होगी। बलूचिस्तान में जो पीटीआई के लोगों का दौरा है वो काफ़ी वाइब्रेंट है, काफ़ी इम्पोर्टेंट है, सिग्निफिकेंट है। आज किससे मुलाकातें हुई हैं ये बताएंगे आपको। अहम खबर मुराद सईद की भी है जी। उन्होंने आज बराह रास्त कारकुनों को मुखातिब कर लिया और तहरीक चलाने का ऐलान भी कर दिया है। और अलीमा खान साहिबा भी फ्रंट फुट पर नजर आ रही हैं, उन्होंने भी एक ट्वीट के जरिए बड़ा अहम ऐलान किया है। तो ये दोनों बातें आपके सामने रखेंगे। और ज़ल्मे खलीलजाद का भी एक ट्वीट आया है और वो भी बड़ा मानी खेज है। तो ये सब चीज़ें आज के इस व्लॉग में तज्जिए के साथ आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। बात का आगाज़ करते हैं जी यहीं से कि आज जो एक अहम मुलाकात होनी थी इमरान खान साहब के सियासी रहनुमाओं के साथ, मुलाकात का दिन था, थर्सडे फिक्स्ड दिन है, अदालत का ऑर्डर मौजूद है। इसके बावजूद भी ना ही पिछले थर्सडे और ना ही इस थर्सडे को इमरान खान साहब की सियासी क़यादत से मुलाकात नहीं होने दी गई। और आज के रोज़ तो आलिया हमजा साहिबा मौजूद थी, शिबली फराज साहब मौजूद थे, उमर अयूब साहब मौजूद थे, लेकिन ये लोग अंदर नहीं जाने दिए गए और इनको बाहर ही घंटों इंतज़ार करवाने के बाद मायूस लौटना पड़ा। यहाँ पर इन्होंने फिर अडयाला के बाहर ही मीडिया से गुफ्तगू भी की, अपने गुस्से का इजहार भी किया कि हमेशा ही हम ये देखते हैं कि बार बार यही सलूक होता है और अब ये अदालतों के अपने ऊपर मामला आ गया है कि आप अगर अपना फैसला इम्प्लीमेंट नहीं करवाते हैं तो फिर बाकी क्या रह जाता है। इससे बेहतर है कि रिज़ाइन करके आप घर चले जाएं। ये भी ऐलान किया गया है कि तौहीन अदालत की दरख्वास्त जो है वो दायर की जा रही है उन लोगों के खिलाफ जो मिलने में रुकावट डाल रहे हैं, जबकि एक सारा मामला क्लियर हो चुका था। लार्जर बेंच का फैसला था हाई कोर्ट के, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कायम मकाम चीफ जस्टिस ने जो एक फैसला दिया, उसके बावजूद भी, हालांकि वो भी अपना ही बंदा है इन लोगों का, उसने भी फैसला दिया, उसकी भी फैसले की ये वक़्त और हैसियत है। तो बहरहाल मुलाकातें नहीं होने दी, ये बड़ी इंपॉर्टेंट मुलाकातें थी क्योंकि जो इस दौरान इमरान खान साहब से मुलाकातें हुई हैं वो भले आज़म सवाती साहब की हो या अली अमीन गंडापुर की हो, तो ये वो मुलाकातें हैं कि जिनके ऊपर जो बाहर के लोग हैं उस तरह से ट्रस्ट नहीं कर रहे और ना ही उन मुलाकातों से वो वाइब्स आ रही हैं जिससे पता चले कि इमरान खान का अंदर से मैसेज आया है। तो एक टोटल खामोशी है पीटीआई के तरफ से भी, पीटीआई की तरफ से कोई नैरेटिव नज़र नहीं आ रहा और इमरान खान साहब की जो गुफ्तगू है वो बाहर उस तरह से रिपोर्ट नहीं हो रही जिसके ऊपर वर्कर को ये लगे कि हाँ भाई ये इमरान खान ने कहा है। तो होम्योपैथिक से मैसेज दे देते हैं लेकिन इसके अलावा कुछ नहीं। तो ये एक खला है जो एक फील हो रहा है और इसके ऊपर अब कारकुनान का जो सब्र का पैमाना है वो लबरेज होता हमें नज़र भी आ रहा है। आलिया हमजा ने भी आज बड़ी इंपॉर्टेंट गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि भाई जब उनसे सवाल हुआ अंदरूनी इख्तलाफात पर तो उन्होंने कहा कि आप ये बातें छोड़ें, जो इंपॉर्टेंट बातें हैं मुल्क की मामलात से जुड़ी वो बातें डिस्कस करें, पार्टी के मामलात तो चलते ही रहते हैं। तो बहरहाल ये सारी कहानी है। जिसके बाद अलीमा खान साहिबा का जो अभी थोड़ी देर पहले ट्वीट आया है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। अलीमा खान साहिबा ने कहा है कि जी आखिरी जो हमारी इमरान खान से मुलाकात हुई थी वो 20 मार्च को हुई थी और उसके बाद अब तकरीबन 3 हफ्ते हो चले हैं। जब अगला मंगल आएगा तो 3 हफ्ते हो चुके होंगे कि हमारी इमरान खान से मुलाकात नहीं होने दी गई। हालांकि जो ट्यूसडे का दिन है वो फैमिली को डेजिग्नेट किया गया है कि आपने उनसे मिलना होता है, लेकिन हमें पिछले हफ्ते भी नहीं मिलवाया गया, पिछले मंगल और इस दफ़ा भी नहीं मिलवाया गया था कि भाई ईद की छुट्टी है। लेकिन उस दिन और लोगों ने जाके मिल लिया, अगले दिन अली अमीन गंडापुर साहब ने आउट ऑफ द वे जाके मिल लिया, लेकिन जो फैमिली मेंबर्स हैं उनको रसाई नहीं दी जा रही। तो उन्होंने पहले भी उस दिन भी ये ट्वीट किया था और आज उन्होंने बड़ा मानी खेज ट्वीट किया। अलीमा खान साहिबा कहती हैं कि ये हमारा हक है कि हमारे भाई से हमारी मुलाकात हो सके, लेकिन डिलिबरेटली जो सियासी क़यादत है वो भी मिलने नहीं दी जा रही और जो बहन भाई हैं, फैमिली मेम्बर्स हैं, उनकी भी मुलाकात नहीं करवाई जा रही। तो अलीमा खान साहिबा ने ये ट्वीट करने में एक बहुत अहम अनाउंसमेंट की है। उनका ये कहना है कि इस ट्यूसडे को जब हम 2 बजे पहुंच जाएंगे कि जो हमें टाइम दिया जाता है,
اگر اس ٹیوزڈے کو بھی ہماری ملاقات نہیں کروائی جاتی عمران خان سے تو ہم آپ کو یہ بتا دینا چاہتے ہیں کہ پھر ہم اڈیالہ کے باہر ہی دھرنا دیں گے اور اس وقت تک وہاں بیٹھے رہیں گے جب تک کہ ہمیں عمران خان صاحب سے ملنے نہیں دیا جاتا۔ تو خان صاحب سے ملنے کے حوالے سے علیمہ خان صاحبہ فرنٹ فٹ پر نظر آ رہی ہیں، انہوں نے دھرنے کا اعلان کر دیا ہے کہ اگر آپ نے ہمیں وہاں پہ نہیں ملوایا اس دفعہ بھی تو پھر ہم وہیں بیٹھ جائیں گے۔ تو یہ اب بہرحال ایک ایونٹ بنے گا، کیونکہ اگر علیمہ خان صاحبہ وہاں بیٹھتی ہیں تو انہیں گرفتار کرنے کی کوشش ہو سکتی ہے۔ اس سلسلے میں اگر گرفتار کیا جاتا ہے تو بھی خبر بنتی ہے، اور اگر وہاں پر وہ تھوڑی دیر بھی بیٹھتی ہیں وہاں پر پھر ظاہر ہے اظہار یکجہتی کے لیے پی ٹی آئی لیڈرشپ کو بھی ظاہر ہے تھوڑی بہت اگر ان میں گریس ہوئی، شرم ہوئی تو وہ بھی آ کے بیٹھ جائیں گے کہ بھئی وہ بیٹھی ہوئی ہیں علیمہ خان صاحبہ، بہن بیٹھی ہوئی ہیں خان کی، تو ہم کیا کیسے ان کا ساتھ نہ دیں۔ تو اگر وہ بھی آتے ہیں یا کوئی کچھ کارکن بھی آ جاتے ہیں تو یہ وہاں پہ ایک ایونٹ سا بن جائے گا، پولیٹیکل ایکٹیویٹی بن جائے گی۔ تو یہ کیا ہونے دیا جائے گا؟ اس کا امکان تو کم ہے کہ ہونے دیا نہیں جائے گا، لیکن بہرحال اگر وہاں پر یہ کوئی دھکم پیر ہوتی ہے، زور زبردستی انہیں موو کیا جاتا ہے، تو یہ بھی ایک پوری سٹوری ہوگی جو کہ پوری طرح سے آپ سمجھ لیں کہ عالمی خبروں کی بھی زینت بن سکتی ہے۔ تو بہرحال یہ جو علیمہ خان صاحبہ کا ٹویٹ ہے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، اور یہ ایک طرح سے انہوں نے پہلے سے ٹویٹ کر کے دباؤ بھی ڈالا ہے کہ اس دفعہ رکاوٹ نہ ڈالی جائے، تو یہ ان کی طرف سے ایک سمارٹ موو بھی ہے، اور کارکنوں کو بھی پتہ چل گیا ہے اور ساتھ میں قیادت کو بھی پتہ چل گیا ہے کہ اگر اس دن نہیں ملنے دیا گیا تو پھر یہ نہ ہو کہ علیمہ خان صاحبہ وہیں بیٹھ جائیں تو پھر جو ہے کام خراب ہو جائے گا۔ اب اگر انہیں ملنے دیا جاتا ہے تو اس بات کا خدشہ ہے کہ وہ تو پھر باہر کی باتیں بہت ساری جا کے بتائیں گی، اور پھر جو عمران خان صاحب انہیں بتائیں گے وہ بھی انہیں باہر آ کے بتانے کی عادت ہے، وہ ظاہر آ کے ساری چیز ڈسکلوز کریں گی۔ عمران خان صاحب کی گفتگو بغیر سینسر وہ جب بتائیں گی تو پھر وہ جو کوشش ایک جاری ہے کافی دنوں سے کہ عمران خان کا ٹویٹر خاموش ہو جائے، ان کا پیغام باہر نہ جائے، تو اس کوشش کو پھر ٹھیک ٹھاک دھچکا بھی لگے گا۔ تو یہ اب جو ہے کافی ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ امپورٹنٹ قسم کا سینیریو بننے جا رہا ہے۔ بہرحال اس سارے ہنگام کے بیچ جو مراد سعید صاحب کا بھی ٹویٹ ہے وہ بھی ہلکا نہیں ہے، وہ بھی بڑا زبردست ٹویٹ ہے۔ مراد سعید صاحب نے آج ٹویٹ کر کے براہ راست کارکنوں کو مخاطب کیا، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے اس میں انالیسس دیکھنا کہ مراد سعید صاحب نے پی ٹی آئی قیادت کو کوئی مخاطب نہیں کیا، کوئی انہوں نے لیڈرشپ سے بات نہیں کی، کوئی حکومت سے پی ٹی آئی کی بات نہیں کی، بلکہ انہوں نے براہ راست کارکنوں سے مخاطب ہو کر کہا ہے کہ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ عید کے بعد تحریک چلے گی، تو اب وقت آ گیا کہ تحریک چلانے کی تیاری کی جائے، اور اب جو ہے انہوں نے واضح طور پر کہا کہ جو لوگوں نے پہلے زمان پارک کے باہر کیمپ لگائے تھے، راستے کلیئر کرتے تھے، تو وہ لوگ بھی ذرا اپنی نشستیں اور پوزیشن سنبھال لیں۔ 6 تاریخ کو انہوں نے ایک کنونشن رکھا ہے ورکرز کا، اور کہا ہے کہ میں اس میں براہ راست آپ سے جو ہے وہ بات بھی کروں گا۔ اس کے علاوہ 11 اپریل کو بھی انہوں نے ایک اسی طرح کی ایکٹیویٹی رکھی ہے۔ بلوچستان کے لوگوں کو بھی انہوں نے میسج دیا ہے کہ وہاں پہ اس وقت قیادت گئی بھی ہوئی ہے اور وہاں پر کافی ایکٹیویٹی بھی نظر آ رہی ہے، اور وہاں پہ جو حالات ہیں اس کی وجہ سے بھی تو وہاں کے لوگ بھی تیار ہیں تحریک چلانے کے لیے۔ انہوں نے کہا کہ 23 مارچ کو جس طرح سے پنجاب کے مختلف علاقوں میں ایونٹ ہوا ہے تو اس سے یہ میسج ملا ہے کہ پنجاب بھی اب تحریک چلانے کے لیے تیار ہے۔ تو مراد سعید صاحب سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو ہے پاکستان میں بالکل لوگ تیار ہیں تحریک چلانے کے لیے، صرف ایک لیڈرشپ کی ضرورت ہے جو ان کو لیڈ کر سکے، اور مراد سعید صاحب نے یہاں پر کسی بھی لیڈرشپ کو مخاطب نہیں کیا بلکہ انہوں نے ڈائریکٹلی کارکنان کو مخاطب کیا ہے۔ اچھا، اب یہی ایک فرق نظر آتا ہے آپ کو کہ جو سنسیئر لیڈرشپ ہوتی ہے، جو سیلف لیس لیڈرشپ ہوتی ہے، اور جو اپنے واقعی قائد کے ساتھ کمیٹڈ بندہ ہے وہ اس میں، اور دوسرے وہ لوگ جو کہ بہت سے رکھ رکھاؤ اور مسائل اور پتہ نہیں کن مصلحتوں کا بھی شکار ہیں، ان میں کتنا فرق ہوتا ہے۔ مراد سعید صاحب جو ہیں وہ آپ کو کسی کے بارے میں، کسی کے اگینسٹ کوئی اس وقت فضول کا شوشہ چھوڑتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، جبکہ دوسری طرف آپ دیکھیے کہ پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے وہ آپس میں ہی ایک دوسرے کے خلاف بار بار منع کرنے کے باوجود بھی، عمران خان نے الگ منع کیا ہوا ہے، کارکن بھی بعض اوقات عاجز آ جاتے ہیں، وہ بھی آ کے دہائیاں دے رہے ہوتے ہیں کہ بس کر دو ایک دوسرے کے خلاف لڑنا جھگڑنا، تو وہ بھی، لیکن اس کے باوجود یہ لوگ اپنے منہ بند نہیں کرتے۔ کارکردگی ان کی یہ ہے کہ آپ لوگوں سے کوئی پریشر بلڈ اپ نہیں ہو سکا باہر، ٹھیک ہے، پارلیمان میں کوئی قانون سازی آپ نہیں روک سکے، کوئی بندے آپ اپنے سیو نہیں کر سکے کہ 26ویں ترمیم کو روک پاتے۔ کارکردگی آپ کی یہ ہے کہ ابھی تک ایک اتحاد بنانے میں ناکام ہیں آپ لوگ۔ کارکردگی آپ کی یہ ہے کہ 2 دفعہ آپ بندے لے کر اگر پہنچ بھی گئے کسی طرح کچھ لوگ
تو ان کو آپ لوگ سیف نہیں کر سکے. کارکردگی آپ کی یہ ہے کہ مستقل آپ لوگ جو ہے وہ عمران خان صاحب سے ملنے اور ان کا بیانیے کا بوجھ اٹھانے سے جو ہے وہ پریشان ہیں. تو یہ آپ کی ٹوٹل کارکردگی ہے. تو اس کے اوپر اگر آپ کو کوئی تھوڑی سی اگر تنقید بھی ہوتی ہے وہ بھی آپ برداشت نہیں کرتے, اس کے اوپر آپ مزید ریئیکٹ کرتے ہیں. اب اگر آپ کو اس دور میں بھی کہ جب آپ کو ہر طرف سے جوتے پڑ رہے ہیں, مار پڑ رہی ہے, اس دور میں بھی اگر آپ لوگوں کو آپس میں لڑنے سے فرصت نہیں ہے اور ایک دوسرے کے خلاف بیان بازیوں سے فرصت نہیں ہے, تو پھر کیا مزید آپ کے ساتھ ہوگا کہ آپ کو یہ عقل آئے گی کہ اس وقت کا جو تقاضا ہے وہ کیا ہے. یہ بالکل حیران کن بات ہے. مطلب آپ دیکھیے کہ جب نون لیگ کے اوپر کوئی برا وقت تھا تو کچھ لوگ خاموش ہو جاتے ہیں, کچھ لوگ تھوڑا سا سائڈ لائن ہو جاتے ہیں, کچھ پارٹی بدل لیتے ہیں, یہی چیزیں ہوتی ہیں. لیکن آپ دیکھیں کہ کوئی ایسی صورتحال بھی تھی کہ آپس میں ہی بیٹھ کے ایک دوسرے کے خلاف بیان بازیاں کر رہے ہوں, بھلے ان کے درمیان کتنے اختلافات ہوں, مریم نواز اور حمزہ شہباز کے ہوں, شہباز شریف یا مریم نواز کے ہوں, نواز شریف اور شہباز شریف کے ہوں, کتنے ہی آپس میں اختلافات ہوں, اور جو ان کی مین باقی جو لیڈرشپ ہے ان میں بھی ہوتے ہوں گے. لیکن کیا ایسے موقع پہ آپ نے دیکھا کہ یہ جب ان کے اوپر برا وقت آتا ہے یہ سارے ایک ہو جاتے ہیں اور ایک دوسرے کے لیے کمپرومائز بھی کر لیتے ہیں تب. اور ادھر یہ حالت ہے کہ یہ اپنے منہ نہیں صرف بند کر سکتے کہ مطلب تھوڑی دیر کے لیے شرم کر لو, اپنے منہ بند کر لو یار. لیڈر تم لوگوں کا 2 سال سے جیل میں پڑا ہوا ہے, برے اس کے حالات ہیں, اس کے نام پہ ووٹ تم لوگوں کو پڑ گئے ہیں, اور تم لوگوں سے اتنی نہیں ہوتی کہ کم از کم اپنے منہ ہی بند کر لو تھوڑی دیر کے لیے. کہ مطلب عجیب آپ لوگ بجائے اس کے کہ فوکس آپ بات پہ کریں کہ جی اچھا یہ ہو رہے ہیں ایشوز کے اوپر بات کریں, لوگوں کے مسائل پہ بات کریں, اپنی پارٹی کے کارکنوں کے مسائل پہ بات کریں, اپنے لیڈر کے لیے بات کریں, پاکستان کے مسائل کے اوپر بات کریں. آپ بیٹھ کر یہ مسائل ڈسکس کرتے رہتے ہیں کہ یہ غدار ہے, وہ غدار ہے, وہ سازشی ہے, وہ سازشی ہے, اور اس نے یہ کہہ دیا اور اس نے پیسے کھا لیے, اور ایک دوسرے کو ہی آپ ہر وقت پڑے رہتے ہیں ٹارگٹ کر کے کہ جیسے پتہ نہیں آپ لوگ. مطلب مجھے سمجھ نہیں آتا کہ اس ٹائم پیریڈ پہ بھی کہ جب اسٹیبلشمنٹ سے آپ کو علیحدہ رگڑا لگ رہا ہے, جب کارکن آپ کی علیحدہ روز سوشل میڈیا پہ درگت بناتے ہیں, جب آپ کو میڈیا والے علیحدہ آ کے تانے مارتے ہیں اور آپ کے خلاف باتیں کرتے ہیں, اور اس دور میں بھی آپ کو اتنی فرصت ہے کہ آپ بیٹھ کے ایک دوسرے کے بیٹھ کے پول کھول رہے ہیں اور ایک دوسرے کے خلاف لڑ رہے ہیں. سب سے بڑا جو نقصان ہی ہوتا ہے نا وہ یہی ہوتا ہے کہ جب آپ الگ الگ ہوتے ہیں آپ کو الگ الگ کر کے مارتا ہے دشمن. اور اتنی سی بات آپ لوگوں کی عقل میں نہیں آ رہی کہ آپ لوگ اکٹھے ہی ہو جائیں, کہ کم از کم الگ الگ ہو کے آپ لوگ بار بار مار کھاتے ہیں تو اکٹھے ہی ہو جائیں, تھوڑی دیر کے لیے ہی ہو جائیں. کوئی اچھا وقت آئے تو آپس میں ایک دوسرے کے سر پھاڑیں, ماریں, پیٹیں, جو مرضی کریں, لیکن کم از کم ایک دفعہ اس کرائسس سے تو اپنے آپ کو اور اپنے لیڈر کو نکال لیں. میں تو حیران ہوتی ہوں. علی امین گنڈا پور صاحب مطلب چیف منسٹر ہیں آپ صوبے کے, معذرت کے ساتھ میں ذرا کم ہی اس طرح کی وہ بات کرتی ہوں کہ بھائی ٹھیک ہے جو ایک آلریڈی لوگ پسے ہوئے ہیں ان کے اوپر کیا تنقید کروں, لیکن بعض اوقات انسان سوچتا ہے کہ یار یہ کس طرح کے لوگ ہیں. علی امین گنڈا پور صاحب جی ارشاد بھٹی صاحب کے ساتھ بیٹھ کے انٹرویو میں کہہ رہے ہیں کہ جی عمران خان نے منع کیا کہ جی اسد کیسر کو, عاطف خان کو, شہرام ترکئی کو آپ نے ٹکٹ نہیں دینے کیونکہ یہ سازشی لوگ ہیں, آگے جا کر آپ کو تنگ کریں گے. اسی طرح جی بابر سواتی جو ہیں وہ اسپیکر, ان کے خلاف ایک علیحدہ محاذ کھلا ہوا ہے کہ جی ان کو عہدے سے ہٹاؤ. تیمور جھگڑا کے بارے میں آج مزید بتاتے ہیں علی امین گنڈا پور صاحب کہ جی وہ تو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. مطلب وہ واحد بندہ ہے خیبر پختونخوا کا جس کو فارم 47 پہ ہرایا گیا ہے, اور جو مخالف ہیں ان کے وہ بھی مان رہے تھے کہ سلیم جو ہے یہ تیمور جھگڑا کو ہرایا گیا. ایون عادل شاہ زیب جیسا بندہ جو کہ ان کے بالکل خلاف ہی ہیں, پی ٹی آئی کے صحافی, وہ تک نے بیٹھ کے یہ کہا کہ تیمور جھگڑا جیتا ہوا تھا. تو وہ ایک بندہ جس کو جب یعنی جینوئن جو جیتا ہوا تھا اس کو زبردستی ہرایا, وہی بندے کے بارے میں علی امین کا کہنا ہے کہ جی وہ اسٹیبلشمنٹ سے ملا ہوا تھا, یعنی وہ اسٹیبلشمنٹ سے ملا ہوا تھا اور اسٹیبلشمنٹ نے خود ہی ان کو ہرا دیا. یہ کیسی عجیب بات ہے. تو یہ جو چیزیں ہیں, اور یہ آپ سارے مان لیا آپ کی باتیں ٹھیک بھی ہوں گی, لیکن یہ انکشاف کرنے کے کوئی ٹائم ہے کہ آپ ایک طرف یہ باتیں کر رہے ہیں کہ جی ہم نے تحریک چلانی ہے, جی سب اکٹھے ہو جائیں اور اختلافات بھلا کے, اور وہاں پہ آپ بیٹھ کے آن ایئر پبلکلی اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں کہ جی فلاں بندہ ٹھیک نہیں ہے, یعنی کہ سب ایک دوسرے سے لڑ بھڑ جاؤ, حوصلے پست کرو تاکہ تحریک نہ چل سکے. کیا اس کو مطلب نام دیا جائے؟ تو یہ والی صورتحال ہے.
बहरहाल मैं अब इससे ज़्यादा इसके ऊपर मज़ीद क्या बात करूं, लेकिन वाकई कभी कभी मुझे हैरत होती है कि ये किस किस्म की अक्लमंदी है कि हर महाज ये लोग खोलते हैं। कभी सहाफ़ियों के खिलाफ चढ़ दौड़ते हैं, एक इनके छोटे भाई जो हैं वो हर वक्त इमरान रियाज के पीछे पड़े रहते हैं कि भाई तुम बुज़दिली का ताना क्यों दे रहे हो, तुम तो खुद छुप के बैठे हो। अल्लाह के बंदे, सहाफ़ी अपनी जान बचाए या ना बचाए, उसका इस्तेकाक उसके ऊपर कौन सी जिम्मेदारी है कि उसने वो कारकुन लेके निकला हुआ था कि जो आप उसको ताने दे रहे हो। कारकुन लेके आप निकले थे तो आपको कारकुनों के सामने फ्रंट पर होना था, वो कारकुन लेके नहीं निकला था कि वो वहां पे ना होता तो आप उसको ताने मारते। अजीब बात है, मतलब मैंडेट आपके पास है, वोट आपको पड़े, वजीर आला आप हैं और आप ताने उसको मार रहे हैं कि तू कौन सा भाई सामने खड़ा था, फिटे मुंह भाई। तो ये वाली सूरत हाल है। बहरहाल दूसरी तरफ जो पीटीआई की क़यादत है, सलमान अकरम राजा जैसे सुलझे हुए लोग भी हैं और बलूचिस्तान में बड़ा ज़बरदस्त आज काम कर रहे हैं, मुख्तलिफ लोगों से मुलाकातें भी हुई हैं। लश्करी राइसानी ने भी 2 मुतालबात किए। उन्होंने कहा कि एक तो हम फिलफौर जो कैदी हैं बलूचिस्तान के, उनकी रिहाई का मुतालबा करते हैं इस हुकूमत से, और बाकी इन्होंने कहा है कि जब पीटीआई की गवर्नमेंट आए पावर में तो हम एक इंडिपेंडेंट कमीशन लापता अफराद के लिए, वो नहीं जो जावेद इकबाल साहब का था डब्बा किस्म का कमीशन, बल्कि एक बेहतर कमीशन, वाकईतन बाइख्तियार कमीशन बनाने का मुतालबा करते हैं। तो वहाँ पे बहरहाल इनका बलूचिस्तान में अच्छा एक ये विज़िट रहा है और काफ़ी इन्होंने गेन भी किया और काफ़ी इंपॉर्टेंट भी था। पाकिस्तान के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट विज़िट है कि जो मेन स्ट्रीम आपकी लीडरशिप है पार्टी की वो आपकी वहाँ पर पहुँचे। बाकी जी एक ज़ल्मे खलीलज़ाद की तरफ से ट्वीट आया है और उन्होंने इवन डोनाल्ड ट्रंप को टैग करके उसमें ये बात की हुई अगेन कि जो इस वक्त पाकिस्तान के हालात हैं, मुख्तलिफ़ किस्म की क्राइसिस हैं, इसमें जो है वो बराह रास्त पाकिस्तान की जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है वो इन्वॉल्व है। और उन्होंने फिर ये बात दोहराई है कि इसको सॉर्ट आउट करने का एक ही तरीका है, सबसे पहले आप इमरान खान को रिहा करें और बाकी ये कि जो बाकी ये तमाम चीज़ें इनमें से मिलिट्री का जो किरदार है उसको ख़त्म किया जाए। तो ज़ल्मे खलीलज़ाद ने एक दफ़ा फिर ये ट्वीट किया। पहले तो ज़ल्मे खलीलज़ाद की ट्वीट को ये लोग हल्का ही ले लेते थे कि जी उसके पास क्या है, वो कौन है, लेकिन अब जब से काबुल में वो डायरेक्ट हुए हैं और डोनाल्ड ट्रंप की हिदायत पर उन्होंने बड़ा डायरेक्टली जाके मुलाकातें की हैं, तो उस वक्त से अब इनको भी अंदाज़ा हुआ है कि जितना हल्का ही उसको ले रहे थे उतना भी हल्का बंदा है नहीं। अमेरिका के हवाले से खबर ये भी है कि जी आज अमेरिका ने पाकिस्तानी मसनूआत पर 29% टैरिफ आयद कर दिया है। यानी एक तरह से जब आपकी मसनूआत दूसरे मुल्क भेजी जाती हैं तजारत की गर्ज से तो उसके ऊपर जो टैक्स आयद होता है तो ये जी 29% कर दिया गया है। इंडिया का तकरीबन 24-25% है और पाकिस्तान का 29 से 30% के दरमियान बन जाता है। और ज़ाहिर है ये एक महंगा टैरिफ है और इसके ऊपर पाकिस्तान की जो तिजारत है उसके ऊपर फ़र्क पड़ेगा, मईशत के हवाले से फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि याद रहे कि जो आपके मसनूआत बाहर जाती हैं, जो आपकी एक्सपोर्ट्स हैं, उसमें एक बड़ा मेजर हिस्सा है जो अमेरिका में भी जाता है। तो अगर इस तरह से ये आपके टैरिफ में इजाफा होता है तो फिर आपको इसका काफ़ी नुकसान होता है जब इतना टैक्स ही आपको पे करना पड़ जाएगा। दूसरी बात ये याद रहे कि GSP+ जो है वो भी आपको पता है अंडर सुपरविजन है और उसके हवाले से भी आइंदा आने वाले दिनों में दौरा भी करना है और उस पर देखा जाएगा कि यूरोपियन कंट्रीज़ को जो GSP+ स्टेटस की वजह से पाकिस्तान को एक रसाई है, तिजारती आसानियाँ हैं, उनके ऊपर अगर कोई खुदा न खास्ता कदगन लगती है तो उससे भी एक बोझ आएगा। तो ये 2-3 चीज़ें जो हैं वो खासी परेशान कुन हो सकती हैं पाकिस्तानी मईशत के लिए। लेकिन अगेन इनका जो मसला है वो जाके पॉलिटिकल आपके इश्यूज से जुड़ता है। GSP+ स्टेटस क्यों ख़तरे में है? क्योंकि आप मिलिट्री ट्रायल्स कर रहे हैं। मिलिट्री ट्रायल्स आपने क्यों किए हैं? क्योंकि आपको PTI को कुचलना था। तो ये उसका पीछे भी एक पॉलिटिकल रीज़न आपको नज़र आती है। इसी तरीके से अभी ये जो अमेरिका वाला इशू है या इस तरह की चीज़ें हैं, ये वो मामलात हैं जो आपकी यानी ज़ाहिर है इसमें तो खैर डोनाल्ड ट्रंप अपने मुल्क के हिसाब से देखा कि उसको किस चीज़ का फ़ायदा या नुकसान है, तो वो तो मईशत के फ़ैसले उसी हिसाब से करेगा। लेकिन अगेन बात यह है कि ये मईशत का अगर प्रेशर बिल्डअप होता है तो इससे कैसे ये लोग कोप अप करेंगे, क्योंकि ये तो वो बेवकूफ़ लोग हैं जो 150 का पेट्रोल 300 पे ले जाते हैं और फिर उसको 7 रुपये 8 रुपये कम करके कहते हैं कि जी बहुत ज़बरदस्त हमने कामयाबी समेट ली, वाह भाई वाह हमने तो मईशत संभाल ली। तो ये इस किस्म के जो लोग हैं उससे बंदा अब क्या ये एक्सपेक्ट करे कि ये कोई मईशत के लिए बड़े ज़बरदस्त काम जो है वो कर सकते हैं। तो ये वाली जो है वो इस वक्त अजीबोगरीब सूरत हाल है। बहरहाल मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।